अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप ये प्रोग्राम देख रहे हैं तलत हुसैन के साथ। आज टेलीविजन पर इस्लामाबाद स्टूडियो से वकला और सिविल सोसाइटी की तहरीक का आगाज 2 साल पहले हुआ, अंजाम आपने देख लिया। चीफ जस्टिस इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी दूसरे जजेस के साथ बहाल हो गए हैं। नोटिफिकेशन की बात भी आपके सामने है। जब भी कोई तहरीक किसी भी मरहले पर कामयाब होती है तो उसके बारे में मुख्तलिफ किस्म के तज्जियात आते हैं। मेरे ख्याल में सबसे हैरान कुन तज्जिया जो आया और परेशान कुन तज्जिया जो आया वो मौलाना फजल रहमान साहब की तरफ से था, जिन्होंने इस तहरीक को न सिर्फ एक फर्द तक महदूद कर दिया बल्कि एक सूबे की एक पार्टी तक महदूद करने की कोशिश की। मौलाना साहब की जो फरमुदात हैं उनके पीछे मुहर्रकात मुख्तलिफ किस्म के हो सकते हैं, हमें उनमें तस्वीर में जाने की जरूरत नहीं, बड़ा वाज़ेह है कि उनके मुहर्रकात क्या होती हैं। लेकिन इस तहरीक की नताइज का तज्जिया करना बहुत जरूरी है। हमारे पास एक डिस्टिंग्विश पैनल है, ऐसा पैनल अमूमन आपको नजर नहीं आया होगा। हमें बड़ी खुशी है कि हमारे पास मौजूद है, एक नया पर्सपेक्टिव लेके आएंगे। रसूल बख्श पलियो साहब जो सरबराह हैं सिंध अवामी तहरीक के, सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान के एडवोकेट हैं, साबिक हेड भी हैं MRD के, एंड बियॉन्ड दैट ही इज अ मैन ऑफ लिटरेचर एंड लिटरेरी फिगर। थैंक यू वेरी मच फॉर बीइंग विद अस, वी आर डिलाइटेड टू हैव यू हियर। उनके बराबर में इस्लामुद्दीन शेख साहब मौजूद हैं जो सेनेटर हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के, फॉर्मर मिनिस्टर भी हैं और मेंबर हैं सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी के। आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। उनके साथ तशरीफ फरमा है मीर हासिर खान बजिंजो साहब, ये सीनियर वाइस प्रेसिडेंट है नेशनल पार्टी के। आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। लेट मी स्टार्ट विद यू इन रिवर्स ऑर्डर। बजिंजो साहब, लेट मी आस्क यू दिस, तहरीक की कल्मिनेशन पे मैं अभी नहीं जा रहा, वो मुतमईन उससे हम हैं या नहीं है, लेकिन ये तहरीक थी क्या? आपकी तहरीक के साथ एसोसिएशन क्या थी? व्हाट वर यू फाइटिंग फॉर? पहले ये कि जिन हालात में ये तहरीक शुरू हो गई, पहले तो ये है कि फ्रॉम 1909 आई डिस्क्लेम इट अगेन टुडे कि आई वाज द फर्स्ट मैन जो मैंने परवेज मुशर्रफ के खिलाफ प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, और उसी दिन से हम मार्शल लॉ के खिलाफ, मिलिट्री रूल के खिलाफ लड़ रहे थे। इससे पहले हमने जेलें काटी, ARD कराची में बंद हुए, तमाम चीजें होती रही। जाहिर है कि पाकिस्तान में जुडिशरी जैसी चीज अगर एक दफा खड़ी हो जाती है, ये खुद हम पॉलिटिकल लोगों के लिए, मतलब बरसों पहले जो सीनियर आदमी बैठे, हमारे लिए बहुत बिल्कुल ही नई चीज थी। जाहिर है कि हम एक लड़ाई लड़ रहे थे, उसमें एक इजाफी चीज बीइंग ए पॉलिटिकल वर्कर हमारे हाथ आ गया था, तो दिस वाज आवर रिस्पांसिबिलिटी कि हम इसको आगे बढ़ाएं। तो आपका वो जो नजरिया जो आप लेके चल रहे थे, उस नजरिए के तसलसल में ही आप चलते रहे? हम बिल्कुल उसी तसलसल। तो आपने कहीं आपके लिए ये मोड़ नहीं था? मेरे लिए मोड़ नहीं था, मगर नई चीज जरूर थी, मगर मोड़ नहीं था। एंड दिस इज अ कंटिन्यूटी ऑफ माई दैट स्ट्रगल जो मैं ऑलरेडी कर रहा था, कि ये सिर्फ एक शख्सियत का मामला नहीं बना, ये एक ग्रुप का नहीं बना। प्रैक्टिकली मैं कहता हूं इस वकला तहरीक, जिसे बाद में सिविल सोसाइटी का नाम दिया गया, उसमें शामिल हो गया, पॉलिटिकल वर्करों का नाम दिया गया, बट दिस इज अ प्योरली अ मिडिल क्लास ओरिएंटेशन की एक तहरीक। वो मिडिल क्लास जो पैसिव रेसिपिएंट के तौर पे जानी जाती थी कि जी उनके पास तो दाल रोटी का मसला होता है, वो कतारों में खड़े होते हैं, नजरियात से उनके क्या ताल्लुक है, बच्चों को स्कूल में दाखिल कराते हैं, फॉर देम टू बी फाइटिंग। और ये एक बिल्कुल पाकिस्तान में देखो, हम जितना मतलब हमारा उम्र है, हमने जो महसूस किया पाकिस्तान में मिडिल क्लास ने हर कहीं, इट इज नॉट, ये किसी एक सूबे में नहीं था, किसी एक इलाके में नहीं था, ग्वादर में भी हो रहा था तो इस्लामाबाद में भी हो रहा था, खैरपुर में हो रहा था तो वहां पख्तूनख्वा भी हो रहा था। तो हर कहीं जो मिडिल क्लास थी वो बाहर निकल के इसको अपने अंदाज से फाइट कर रहे थे। ओके, लेट मी ब्रिंग इन शेख साहब, हुकूमत की तरफ से एक फैसला आया, उसका खैर मकतब भी हुआ हर मकतबा फिक्र की तरफ से, और उसके ऊपर ज़ाहिर अब तज्जिए जो होंगे तो भांत के तज्जिए होंगे, लेकिन क्या हुकूमती हलकों के अंदर, और ये ऐसी तहरीक के साथ बेनज़ीर भुट्टो साहबा खुद मुंसलिक रही हैं, आपकी पार्टी के वर्कर से कुर्बानियां दी हैं, किसी की जान गई, किसी की टांगें गई, किसी की बाज़ जगह पे तो मिनिस्ट्रियां भी गई बाद में, लेकिन यू स्टूड बाय दिस। आपकी पार्टी के अंदर इस तहरीक के ऊपर भी कोई शक्कू शुबहात है इस वक्त, या आपके ख्याल में वाकईतन एक जेन्युइन तहरीक थी? बाज़ जगह पर शायद आपके एतराज़ात हो, मैं सिर्फ वो जानना चाहता हूं। साहब मैं बिल्कुल इसमें
آپ کو بڑا واضح طور سے بتاؤں، جیسے بزنجر صاحب نے بھی کہا کہ یہ تحریک پورے پاکستان میں تھی اور پورے پاکستان کی تھی، اور اس میں بینظیر بھٹو صاحب تھیں، ہم لوگ تھے، ہمارے ورکروں کی تو جانیں بھی اس میں شہید ہوئے اور گئے. نو ڈاؤٹ کہ اس وقت جنرل مشرف صاحب اقتدار میں تھے، لیکن آپ یہ دیکھیں کہ اس کے بعد کے حالات کیا ہوئے. اس کے بعد کے حالات، آپ پاکستان، ٹھیک ہے پورے پاکستان میں یہ تحریک تھی، لیکن اگر یہ تحریک کہیں پر بہت زیادہ بڑے پیمانے پہ تھی تو وہ تھی پنجاب میں. نواز شریف صاحب نے مستقل یہ کہا کہ جی مجھے نہ فیڈرل گورنمنٹ میں حصہ چاہیے، نہ مجھے پرامنسٹر گورنمنٹ چاہیے، نہ کچھ چاہیے. اب سر میں تمہارا 2 منٹ میں لینا چاہتا ہوں. چلیں الیکشنز، یہ الیکشن کی بات کریں، لیکن میں الیکشن سے میں کہہ رہا ہوں اس لیے کہ پورے الیکشن میں جو بھی اس تحریک سے زیادہ منسلک رہے، کیونکہ نواز شریف نے اس وقت ہم نے کہا کہ جناب ہم تو ایک طرف ہم نے تو بے نظیر کی تصویر رکھی ہوئی تھی اور دوسری طرف تصویر رکھی ہوئی تھی ہم نے چودھری افتخار صاحب کی چیف جسٹس، اور ہمیں تو ووٹ ہی چیف جسٹس کے نام پہ ملا. لیکن آپ پورے پاکستان کو اٹھا کر دیکھیں کہ پورے پاکستان سے میں 3 صوبے اور موجود ہیں، وہاں پر تو ایک سیٹ بھی جنرل افتخار کے نام پہ نہیں ملی، نہ سندھ میں چیف جسٹس افتخار کے نام افتخار. آپ کا میں وہ فیکٹر نہیں تھا کہ وکلا کی تحریک جو ہے وہ اصل میں اس کا پنجاب بیس ہے. پولیس صاحب از دیٹ کریکٹ؟ میں نے تو آپ کو ہر جگہ پہ دیکھا ہے. آپ کا تعلق پنجاب سے؟ سندھ سے. پاکستان میں ہزاروں افسانے ہیں جو چیلنج نہیں کیے گئے ہیں، ٹی وی پر بھی نہیں ہوئے ہیں، وہ آتے ہی نہیں ہے. وہ میتھالوجی ہے، متس اباؤٹ پاکستان اور سندھ اور پروونسز. جب تک آپ بولتے رہیں گے اس کے بعد ہوگا، ایک ایک مت سامنے آئے گا. یہ ایک مت ہے، یہ مت ہے کہ یہ ایک صوبے کی تحریک. میں آپ سے جاننا چاہوں گا کہ آپ تو شروع دن سے منسلک رہے. بجنجر صاحب نے کہہ دیا کہ ان کے لیے تو ایک تسلسل. جتنا بے پناہ محبت کا اظہار سندھ میں کیا گیا ہے افتخار چودھری صاحب کے ساتھ، کسی اور جہاں بھی نہیں تھا اتنا. میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ میں دبئی میں تھا، مجھے ہمارے ایک دوست جو یہ اس میں ٹھل کا تھا، شہید محمد نواز، جس کو دہشت گردوں نے قتل کیا 12 اکتوبر کو، اس نے مجھے فون کیا آپ ادھر بیٹھے ہوئے ہیں. پھر جہاں جہاں یہ لوگ گئے ہیں، دیہاتوں نے، عورتوں نے، بچوں نے گل پاشیاں کی ہیں، ان سے جو بے پناہ محبت ہے. افتخار چودھری میں آج کل کہتا ہوں ان میں آپ گستاخی نہ سمجھیں، وکیلوں میں عقل نہیں ہوتا، پولیٹیکل نہیں ہوتا، ہم لوگوں میں نہیں ہوتا. ہم نے سارا کام وڈیروں چودھریوں فلاں کو دے دیا ہے. اگر یہ افتخار صاحب چیف ججز کے پیچھے نہ جائیں اور پالیٹکس میں آئیں، یہ جو جج ہیں یہ پالیٹکس میں آئیں، پھر دیکھیں کہ پالیٹکس کیا ہوتی ہے. چودھریوں، وڈیروں، فلانے جو ملک کے مالک بنے بیٹھے ہیں، ان کو پوچھے گا کون؟ اس کو چھوڑ کے یہ کلین ایک آدمی آ گیا، جناب میرے سامنے تھا، کچھ بھی نہیں ہوگا. میں آج بھی کہتا ہوں آپ کے سامنے، اگر یہ وکلا صرف یم کر کے سیکشن فلاں جناح کا راستہ لیں، تو دیکھیں کون مائی کا لال ان کا مقابلہ کرتا ہے. تو یہ جو پوائنٹ آف ویو ہے کہ یہ نواز شریف صاحب کی کنسٹیچوئنسی کی تحریک تھی، حالانکہ فیکچولی میں اسلام صاحب آپ کو بڑا بہتر سمجھتے ہیں، 2 پارٹیوں نے اینٹی افتخار چودھری پلانک کے اوپر الیکشن لڑا. حالانکہ میرا خیال ہے کہ پیپلز پارٹی نے اینٹی افتخار چودھری پلانک پہ الیکشن نہیں لڑا، بعد میں پالیسی تبدیل، لیکن اسیوم کرتے ہیں کہ بڑے نیوٹرل تھے افتخار چودھری کے بارے میں الیکشن کے وقت. پنجاب کے اندر ان دونوں پارٹیوں کو ملا کے نواز شریف صاحب سے 30% زیادہ ووٹ ملا. دیٹ از یور پارٹی، دیٹ از پاکستان مسلم لیگ قائد اعظم. تو اگر تحریک یہ پنجاب کی تھی تو پھر جن لوگوں نے پنجاب کی تحریک کو اون نہیں کیا ان کو ووٹ کیسے پڑ گیا؟ I leave you with a thought and I go to امیر بخش بھٹو صاحب، وائس چیئرمین سندھ نیشنل فرنٹ، ہمارے ساتھ کراچی سے جوائن کر رہے ہیں. امیر صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام. بہت شکریہ آپ نے ہمیں جوائن کیا. ہمارے پاس بزنجر صاحب بھی موجود ہیں، پلیجو صاحب بھی موجود ہیں، اور اسلام الدین شیخ صاحب بھی موجود ہیں، اور ہم ڈیبیٹ یہ کر رہے ہیں کہ یہ جو وکلا کی تحریک ہے، کیا ہم اس کو ایک قومی تحریک، تمام تر اس کے جو فالٹس ہوں یا میرٹس اور ڈی میرٹس whether we like it or not، کیا ہم اس کو ایک قومی تحریک کہہ سکتے ہیں؟ کیا اس کی ایکوز آپ کو اپنے صوبے کے اندر یا اور صوبوں کے اندر نظر آ رہی ہیں یا ایک خاص حصے تک محدود ہیں؟ جی بالکل یہ اسے قومی تحریک کہہ سکتے ہیں، کیونکہ جو